کل کی اوتار یہ بھگوان کا اوتار ہے جو کہ سب سے آخر میں آتا ہے، کلیوگ کے آخر میں آتا ہے ایک دم. اس سے پھر سے دھرم کی استھاپنا کریں. He would rule the planet for 1000 years. Humanity is just so discouraged with its own efforts that they need an external savior. And Kalki is supposed to return towards the end of the Kali Yuga. Tens and hundreds of quotation only from Veda talking about Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. यानी युग युग में जब भी परेशानी आएंगी इस धरती पे तो मैं एक रूप हासिल करूंगा, अवतार. उसमें पता चलता है जिसे हम कहते हैं पैगंबर. पैगंबर आखिरी अवतार कौन है? कल के अवतार. आने वाला आ चुका है. आज इस रूए ज़मीन पर मौजूद 4000 से भी ज़्यादा मज़ाहिब इंसान के सामने 4000 मुख्तलिफ खुदाओं की किताबों और अकीदों को पेश करते हैं, जिन्हें हमने आसमानी और ज़मीनी मज़ाहिब में तकसीम कर दिया है. लेकिन दर हकीकत तमाम मज़ाहिब आसमानी होते हैं, जिन्हें तब्दील करने और जिनमें रद्द-बदल करने में उन मज़ाहिब के उलमाओं का हाथ होता है. इन तमाम मज़ाहिब में तौहीद रिसालत और आखिरत के तमाम तर तालीमात मौजूद होने के बावजूद उन्हें उनके पैरोकारों से छुपा दिया जाता है, जिसकी एक मिसाल उलमाए यहूद है, जिन्होंने तौरात में रद्द बदल की और उसकी असल पैगामात को छुपा दिया. अल्लाह ने अपने मुकद्दस कलाम में 4 आसमानी किताबों का जिक्र किया है, यानी तौरात, ज़बूर, इंजील और कुरान मजीद. लेकिन इंसानी तारीख के इस 1000 साल वक्त में इन 4 किताबों के अलावा भी बेशुमार पैगम्बरों पर सहीफे और किताबें नाज़िल हुई, जिसकी मिसाल आदम अलैहिस्सलाम के बेटे हज़रत शीस पर नाज़िल शुदा सहीफा, हज़रत इब्राहीम पर उतारे गए सहीफे और इदरीस अलैहिस्सलाम का सहीफा यानी अनौख की किताब है, जिन्हें कुरान मजीद में सूफ़े उला कहा गया है, जिसके माने सबके से पहले सहीफे और बिखरे हुए औराक है. इस लफ्ज़ को संस्कृत में आद ग्रंथ कहा जाता है. ये अवलीन सहीफे या आद ग्रंथ कहीं गायब नहीं हुए, बल्कि दुनिया में आज भी मुख्तलिफ नामों से मौजूद है. और यही नहीं बल्कि उनमें लिखी गई बातें और पेशन गोइयां किसी हैरान कुन मौजूद से कम नहीं. उन्हीं आद ग्रंथ में हिंदू धर्म की मशहूर किताब वेद है. दरअसल वेद हिंदू या सनातन मज़हब दुनिया की कदीम मज़ाहिब में से एक है. इस मज़हब के मुक़द्दस किताबों के मुताले से पता चलता है कि हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के ज़माने में हिंदुस्तान में इस मज़हब का ज़हूर हुआ था. सरज़मीन हिंदुस्तान को साम बिन नूह की नस्ल से भरत नामी शख्स ने आबाद किया था, जिस मुनासिबत से हिंदुस्तान को भारत भी कहा जाता है. वेद और कुरानों में आदम अलैहिस्सलाम, उनकी औलादों, इंसानी तारीख की इब्तिदा और हज़रत नूह का जिक्र मौजूद है, जिन्हें नूह कहा गया है. और आप अलैहिस्सलाम के ज़माने में आने वाली अजीम तूफान की कहानी भी वेद में तफसील से मौजूद है, जिसे महाजल प्रलय का नाम दिया गया है. इसमें कोई शक नहीं कि अल्लाह ने दुनिया के हर इलाके और मुल्कों में कम से कम एक पैगम्बर को जरूर मबूस फरमाया. लिहाजा हिंदुस्तान की सरजमीन पर भी एक नबी जरूर मबूस हुए होंगे, जिनका नाम या तो तारीख के औरात में कहीं गुम हो गया या किसी दूसरी कौमों की तरह हिंदुओं ने भी अपना देवता बनाकर उनकी पूजा शुरू कर दी. लेकिन तमाम बड़े अक़वाम की तरफ मबूस होने वाले पैगम्बरों को अल्लाह ने वही के जरिए ये खबर दी थी कि आखिर ज़माने में पूरी दुनिया के सरदार और इंसानियत की रहनुमाई के लिए हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़हूर होगा, जो दुनिया में फैले कुफ्र और जुल्म की घने अंधेरों को दूर करेंगे. चुनांचे तौरात, ज़बूर और इंजील में हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आने की बशारत खुले अल्फाज में दी गई थी. लिहाजा दुनिया के इस कदीम मज़हब यानी सनातन धर्म की मुक़द्दस सहीफे वेद में भी सरकार दो आलम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आने की खुशखबरी मौजूद है. और ये पेशन गोई हज़ारों साल गुजरने और इन किताबों में ज़बरदस्त रद्द-बदल होने के बावजूद वैसी की वैसी मौजूद है. दरअसल हिंदू मत की किताबों में उनकी असल तालीमात यानी एक खालिक व मालिक, आखिरत, जन्नत और दोज़ख का तस्वुर भी मौजूद है. और इंसाफ पसंद हिंदू उलमा और मुहक्किकीन इन पेशन गोइयों की मौजूदगी का एतराफ़ भी करते हैं. अगर हिंदू मत की किताब में मौजूद उसूल और बुनियादी अकीदों की बात करें तो पुराणों में ईश्वर के अवतार का तस्वुर मिलता है. लफ्ज़ अवतार का मतलब है ज़मीन पर आना, यानी वो हस्ती जिसे खुदा ज़मीन पर पैगाम पहुंचाने के लिए भेजे. यजुर्वेद के मुताबिक अवतार को इस ज़मीन पर तब भेजा जाता है जब लोग बेदीन हो जाते हैं, खुदा के बंदों को तकलीफ देने लगते हैं, गुनाहों और जुल्म में इजाफा हो जाता है और लूट मार, ज़नाकारी और साधुओं को तकलीफ पहुंचाई जाए. शास्त्रों के मुताबिक अवतार की कई किस्में हैं, मसलन विमा अवतार, आवेश अवतार, अंश अवतार वगैरह. मजीद ये कि हिंदू मत के तमाम देवताओं मसलन ब्रह्मा, राम और विष्णु के
10 سے لے کر 24 اوتار ہیں جو ہر یگ میں انسانیت کی رہنمائی کے لیے اور برائی کے خاتمے کے خاطر پیدا ہوئے ہیں۔ اب سوال یہ اٹھتا ہے کہ یہ یگ کیا ہے؟ دراصل ہندو پرانوں اور صحیفوں کے مطابق وقت کو 4 حصوں میں بانٹا گیا ہے: ستیہ یگ، تریتیہ یگ، دواتر یگ اور کل یگ۔ پانڈووں کے ظہور کے بعد کل یگ کی ابتدا ہوئی جس میں ہم ابھی جی رہے ہیں۔ اس یگ میں برائی اور گناہوں کی زیادتی اور نیکی کو بہت ہی کم بتایا گیا ہے۔ ہندی علم فلکیات کے مطابق کل یگ 3102 BC شروع ہوا تھا اور یہ وہ وقت تھا جب شری کرشن نے دنیا کو خیر باد کیا۔ ان تمام یوگوں میں ہندو دیوتا وشنو کے 9 اوتاروں کو اس زمین پر بھیجا گیا تھا جنہوں نے لوگوں کو راہ راست پر لایا اور گناہ اور برائی کا خاتمہ کیا۔ لیکن وشنو کے 10ویں اوتار یعنی کلکی اوتار کو آخری یگ یعنی کل یگ میں بھیجا جائے گا، جس کی پیشن گوئی، آنے کا زمانہ اور اس کے حالات اور پہچان سب کچھ ہندوؤں کے ایک مقدس کتاب کلکی پران میں موجود ہے۔ اگر کلکی پران کی مانے تو کلکی اوتار کو کل یگ میں آنا ہے اور جو انسانیت کا مسیحا ہوگا۔ دوسری طرف ہم اپنے پیغمبر اسلام حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کا مطالعہ کرتے ہیں تو یہ بات آئینے کی طرح صاف نظر آتی ہے کہ کلکی اوتار کوئی اور نہیں بلکہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے۔ پرانوں اور شاستروں کے مطابق کلکی اوتار ایک دیپ یعنی جزیرے میں پیدا ہوگا اور حضرت محمد بھی جزیرہ عرب میں پیدا ہوئے تھے۔ پیشن گوئیوں کے مطابق کلکی سورمو نامی گاؤں میں پیدا ہوگا اور اس کا جنم ایک بڑے ٹول کے گھر ہوگا۔ اگر لفظ شمول کا ترجمہ کریں تو اس کا مطلب امن کا علاقہ ہے، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی امن کی جگہ یعنی مکہ میں پیدا ہوئے، اور بڑے ٹول سے مراد جناب عبد المطلب ہے جو حرم کے متولی اور آپ کے دادا تھے۔ کلکی پران کے مطابق کلکی پہاڑ کی طرف جائے گا اور پرشورام سے دھیان حاصل کرے گا اور بعد میں اتر کی جانب جائے گا، پھر واپس آ جائے گا۔ یہ پیشن گوئی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی سے بالکل مباشر ہے۔ چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم مکہ کی پہاڑیوں میں چلے گئے تھے اور جبرائیل سے وحی آتی تھی، پھر شمال کی جانب یعنی مدینہ منورہ کی تشریف لے گئے اور وہاں ایک مدت گزار کر واپس اپنے مقام یعنی مکہ کا دورہ کیا۔ کلکی اوتار کی خصوصیات کے بارے میں مزید لکھا ہے کہ وہ تمام اچھی صفات کی واحد امید اور خدا کی ادا کردہ 8 خصوصیات کے حامل شخصیت ہوں گی۔ وہ دنیا کا سردار ہے جو دیودار نامی گھوڑے پر سواری کرے گا اور برائی پھیلانے والوں کو اپنی تلوار سے ہلاک کرے گا۔ اس زمانے میں آخری اوتار کے ذریعے کلی یعنی شیطان کی ہار ہوگی۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے معاملے میں یہ پیشن گوئی بھی حقیقت کے عین مطابق ہے۔ حضور اور آپ کے ساتھیوں نے پورے سرزمین عرب سے کفر اور باطل نظام کا خاتمہ کیا اور اس وقت کی عالمی طاقتوں یعنی روم اور فارس کو فتح کر کے 1400 سال پہلے اس پیشن گوئی کی تکمیل کی۔ رہی بات دو دانت یعنی خدائی گھوڑے پر سواری کی تو سفر معراج میں حضور کا براق پر سواری کرنا اس بشارت کی بھی مذاق ہوتی ہے۔ کلکی پران کی ایک اور شروع کے مطابق کلکی اپنے 4 ساتھیوں کے ساتھ مل کر شیطان کو تباہ کرے گا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے وہ 4 ساتھی خلفائے راشدین ہیں جنہوں نے شانہ بشانہ حضور کے ساتھ ظلم اور باطل کی قوتوں کے خلاف جنگ لڑی اور تابوتی نظام کو تباہ کر کے حق کا پرچم لہرایا، جنہیں آج دنیا ابو بکر، عمر، عثمان اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نام سے جانتی ہے۔ اگر کلکی اوتار کی پیشن گوئیاں اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو ملایا جائے تو ایک لفظ صداقت کی گواہی دیتی نظر آتی ہے، اور پورے ہندوستان میں تو کیا پوری دنیا میں بھی کلکی اوتار سوائے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اور کوئی دوسرا ہو ہی نہیں سکتا۔ پنڈت وید پرکاش اپنی کتاب کلکی اوتار میں ہندو مت کے سمجھنے اور ماننے والوں ابھی کلکی اوتار کا آنے کا انتظار کر رہے ہیں۔ ان کا یہ انتظار ایسا ہے جو کہ قیامت تک ختم نہیں ہونے والا، کیونکہ یہ جس اعلیٰ ہستی کا انتظار کر رہے ہیں اس مقدس ہستی کا ظہور اس دنیا میں ہو چکا ہے اور وہ اپنا کام مکمل کر کے 1400 سال قبل ہی اس دنیا سے رحلت فرما چکے ہیں۔ پوری انسانیت کی فلاح و کامیابی آخری نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے پیغام کو مان لینے میں ہے۔